अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, मुंह जोर होती सियासत में हुकूमत ने एक बड़े फैसले से अपोजिशन को तिल मिलाकर रख दिया है। मार्च में जिस सियासत ने अपनी आस्तीनें चढ़ाना थी हुकूमत के फैसले से, ये अब फेब्रुअरी में बहम दस्तो गिरबां होगी। कबल अज वक्त सेनेट इंतखाबात के फैसले का हुकूमती वार इस कदर जानदार है कि अपोजिशन सट पिटा कर रह गई है। जाली वज़ीर आज़म को किसने ये इख्तियार दिया है कि वो इलेक्शन कमीशन की इख्तियारात पर कब्जा करे? इन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है। कौमी इदारों से खेलना बहुत खतरनाक है, जिसके नताइज आपको भुगतना पड़ेंगे। अदालत को गैर जमहूरी कदम में घसीटा जाए, ये नाकाम रहेगा और हुकूमत को अदालत से भी जवाब मिलेगा, पार्लियामान से भी जवाब मिलेगा और अवाम से भी जवाब मिलेगा। ये तनकीद अपोजिशन के नहले पर हुकूमती धैले की वजह से है या फिर हुकूमत का ये इकदाम पीडीएम तहरीक के खौफ का नतीजा है? एक महीना पहले का ऐलान है इलेक्शन होल्ड करने का सेनेट का, वो आपने किस हैसियत में किया? अगर आपको पीडीएम की मूवमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ रहा और अगर आपको पीडीएम के जलसों से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो अचानक ऐसी क्या आफत आ पड़ी, ऐसी क्या इमरजेंसी आ पड़ी कि आपको एक महीना पहले इलेक्शंस अनाउंस करने पड़े? 11 मार्च को रिटायर होने वाले 52 सेनेटर्स की नशिस्तों पर इंतखाब इसलिए अहम है कि इस इंतखाब से वाने बाला में भी पीटीआई अक्सरियत में आ जाएगी और 2.5 बरसों से हुकूमत को कानून साजी में दरपेश जो रुकावटें आई हैं वो हट जाएंगी। नाज़रीन, पीडीएम की ये तहरीक बुनियादी तौर पर वाने बाला में पीटीआई को मुमकिन अक्सरियत की राह में रुकावट डालने के लिए बपा हुई असम्बलियों से इस्तीफे भी सेनेट इलेक्शन रुकवाने की एक चाल बताई गई और कम होते अददी अक्सरियत का मुमकिन खतरा भी नए इंतखाब का जवाज। सियासत की गहरी चालों में मगर खिलाफ आइन खिलाफ कानून इकदाम की गुंजाइश हरगिज नहीं है, जो पीडीएम अब हाईलाइट कर रही है, एंड राइटफुली सो। वजीर आजम किस कैपेसिटी में ये अनाउंसमेंट्स कर रहे हैं ये अभी भी हमारा समझना बाकी है। कल इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने एक इजलास भी तलब कर लिया है, पहला मुद्दा वक्त से पहले इलेक्शन का, लेकिन इसमें कोई आइनी और कानूनी कदगन नहीं। ताहम एक सेनेटर के होते हुए दूसरा सेनेटर हल्फ नहीं उठा सकता और इंतखाब का शेड्यूल हुकूमत वक्त का नहीं, इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। जबकि दूसरा मुद्दा यह कि सीक्रेट बैलेट की बजाय शो ऑफ हैंड के जरिए वोटिंग का है और कानूनी माहिरीन की राय है कि आइन के आर्टिकल 226 के तहत वजीर आजम के अलावा बाकी तमाम इलेक्शन खुफिया होंगे। शो ऑफ हैंड के जरिए इंतखाब के लिए आइनी तरमीम या फिर इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम लाजिम होगी। किसी कानून या फिर रेफरेंस के जरिए शो ऑफ हैंड नहीं हो सकता। आपको ये भी बताती चलूं कि अब से कुछ देर पहले मेरी चंद अहम लोगों से बात हुई आइनी माहिरीन से। उनका ये भी कहना था कि शो ऑफ हैंड की बात सरहन गलत की जा रही है क्योंकि एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर है सेनेट के अंदर, जिधर प्रेफरेंसेस यानी तरजीहात और मल्टीपल वोटिंग्स इसका हिस्सा होती हैं। तो इधर ओपन बैलेट वर्सेस सीक्रेट बैलेट के ऊपर डिस्कशन और डिबेट हो सकती है। शो ऑफ हैंड तो सिरे से पॉसिबल ही नहीं है। बहरहाल आर्टिकल 186 के तहत हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से राय ले सकती है, जो लेना चाह भी रही है। ताहम अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि एलानिया राय शुमारी के लिए किसी आइनी तरमीम की जरूरत नहीं, मगर फैसले को चैलेंज होने से बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट से राय जरूरी है। और इसके बहुत से दीगर एस्पेक्ट्स भी हैं जिनको एक्सप्लोर करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं स्पेशल असिस्टेंट टू पंजाब फिरदौस आशिक अवान साहिबा, हमारे साथ हैं चौधरी मंजूर जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब, लास्ट बट नेवर द लीस्ट सेनेटर निहाल हाशमी साहब पीएमएलएन की जानिब से हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी आर गोइंग टू बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सेनेटर निहाल हाशमी साहब, आपसे आगाज करूंगी। फरमाइएगा कि मरियम बीबी का यह दावा है कि शो ऑफ हैंड के पीछे ट्रांसपेरेंसी मकसद नहीं है, तो पहले तो ये फरमा दीजिएगा मकसद एग्जैक्टली है क्या हुकूमत वक्त का, और फिर दीगर जो कॉन्फिडेंस है उसकी दाद भी दूंगी और उसके पीछे सबब भी जानूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महर देखें, आज मरियम नवाज पाकिस्तान के पिसे हुए लोगों की और पाकिस्तान की जमहूरी कुव्वतों की सबसे मजबूत और मुस्तहकम आवाज है, और अगर वो कोई बात करती है तो उसके पीछे यकीनन कोई ना कोई बात होती है जिसको जानती होंगी, वो समझती हैं और वो दूरंदेशी से महसूस कर रही हैं। मैं जो समझता हूं वो यकीनन ये है कि हिडन एजेंडा है गवर्नमेंट का। फिर आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान खत्म कर दें। अगर गवर्नमेंट ने, कैबिनेट ने फैसला करना है कि कौन कब होगा सेनेट का इलेक्शन, तो फिर यह भी फैसला कर लें कि कौन कौन लोग सेनेटर बनेंगे। फिर यह भी आप फैसला कर लें कि आप कब कराएंगे और किससे वोट
भाई इनको इतने नामाकूल बैठे हुए हैं जिनको आइन कानून प्रोसीजर नहीं मालूम है कि सेनेट में जब आप वोट डालते हैं तो एक नहीं दो वोट देखते हैं, फर्स्ट चॉइस होता है, सेकंड चॉइस होता है, कई वक्त में रिकाउंटिंग होती है, कई लोग सेकंड चॉइस में फिर वो काउंटिंग में होकर आ जाते हैं और वो जीत जाते हैं। तो इनको ये पहली चीज नहीं मालूम। मल्टीपल वोटिंग का सिस्टम है ये इलेक्शन, मल्टीपल वोटिंग का सिस्टम है, तो इनको ये तक अदराक नहीं है कि हाथ उठा रहे हैं। भाई एक बार हाथ उठाएंगे ना, बार बार तो नहीं हाथ उठाएंगे। दूसरी बात, एब्सोल्युटली, ये बात आप वकील भी हैं, आपने वजह फरमाई, तो ये ओपन बैलेटिंग वर्सेस सीक्रेट बैलेटिंग के ऊपर डिबेट हो सकती है। शो ऑफ हैंड का तो ऑब्वियस है, ये ऑब्वियस है। अच्छा, अब दूसरी चीज है, कई वक्तों में ये होता है कि सेकंड चॉइस जो होता है वो जो वोटर होता है अपनी कई मनपसंद लोगों का होता है, उसकी लाइकिंग डिसलाइकिंग होती है, तो आप उस आदमी की कैरियर को बर्बाद कर देते, चौपट करते हैं, उसके अंदर को एक जो उसकी फ्री व्हील होती है उस फ्री व्हील को आप बुलडोज कर देते हैं। नंबर 2, कैबिनेट ने कहा जी कि हम सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, कैबिनेट को बताएं कि जरा कायन और कानून तो पढ़े, आइन में लिखा हुआ है सुप्रीम कोर्ट तशरीह करेगी। सुप्रीम कोर्ट के अगर पास इख्तियार है कि वो ये सारी चीज फैसला करे, तो फिर आइन किधर गया, फिर पार्लियामेंट किधर गई? तो कैबिनेट बहुत ज्यादा, ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट भी कहती है कि आप अपने गंद हमारे पास ना फेंके और आप अपने मसाइल खुद हल करें। आइन में अगर नहीं होता लिखा हुआ कि कितने दिन बाद वोट होगा, किस तरह से वोटिंग होगी, क्या प्रोसीजर होगा, शो ऑफ हैंड होगी, सेक्रेट वोटिंग होगी, कब स्क्रूटनी होगी, तो आप कहते हैं जी इट इज नॉट क्लियर, इट इज नॉट मेंशन इन द, उसके से एक कदम आगे बढ़ वजह फरमाया। 2017 में सेनेट में जब चेयरमैन थे रजा रब्बानी साहब, बहुत कुछ एट स्टेक है। रजा रब्बानी साहब ने जो बातें की हैं वो मैं अभी आऊंगी उसकी तरफ। चौधरी मंजूर साहब, मैं उस कमेटी का मेंबर रहा हूं ना, कमेटी हॉल का मैं मेंबर रहा हूं, तो हमने ये बात उस दिन फैसला, जो हमारी रेजोल्यूशन है, कैबिनेट इज इंपावर्ड और द सेनेट कमिटी एज होल इज इंपावर्ड, वो खुद फैसले कर रही है कि कैसे होना चाहिए। तो ये अजीब मंतक लाती है। इसके पीछे देखिए, असल में इनको देना चाहिए था लोगों को रिलीफ, चूंकि ये आटा, रोटी, चीनी, दाल, सब्जी नहीं सस्ती कर सके, चूंकि लोगों को रोजगार नहीं दे सके, क्योंकि सस्ती पेट्रोल नहीं कर सके, तो इनको आपको लग रहा है इसके पीछे ट्रांसपेरेंसी मकसद नहीं है, डाइवर्जन टैक्टिक है, लोगों का ध्यान बांटने की कोशिश है। अब वो कहते हैं कि जलसा नाकाम हो गया, जलसा एक बात समझा दें सर, ठीक है ठीक है सर, हुकूमत को घर भेजने के लिए सिंध हुकूमत की कुर्बानी देने को भी तैयार हूं, बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं सर, बट द फैक्ट रिमेन्स के हुकूमत वक्त और नॉन पीडीएम पार्टीज इतना फायदा उठाएंगी अगर आप सूबाई हुकूमत भी अपनी डिसॉल्व कर दें सिंध की, और गो के ये भी पहली दफा होगा हमारी तारीख में कि पूरा का पूरा एक इलेक्ट्रल कॉलेज मिसिंग हो जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर ऑफकोर्स अपनी राय देगी, रहनुमाई करेगी, बट दिस विल बी फॉर द फर्स्ट टाइम। सवाल ये बनता है कि सर ऐसी सूरत हाल में तो हुकूमत और नॉन पीडीएम पार्टीज के तो बल्ले बल्ले हो जाएगी, they will get all the seats and back the senators they need to। ये किस तरह की हिकमत है? देखिए, मेरे एक बुनियादी बात मैं आपको बताऊं। बिलावल साहब ने एक बात कही है कि ये जो इस्तीफे देने का इशू है ये सियासी एटम बॉम्ब होगा। इसका मतलब जरा समझें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक गलती की थी, 85 के इलेक्शन से बाहर बाइकआउट किया था। वो भी बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा ने बड़ी कोशिश की थी, उस वक्त एमआरडी ने फैसला कर दिया तो उससे बाहर हो गए, और उसके बाद आज तक। लेकिन एटम बॉम्ब का मतलब ये है कि ये पूरा सिस्टम मलियामेट हो जाएगा। ये जिस खुशफहमी में मुब्तला है ना कि हम इलेक्शन करवा देंगे, ये हो जाएगा और वो हो जाएगा, कौन सा इलेक्शन और कौन सा, ये नहीं है कि हम सिर्फ कोई शौक से या ऐसे ही किसी अलहदगी में इस्तीफे दे रहे हैं। नहीं, इस्तीफे देने का फैसला पीडीएम की क़यादत में करना है, सारों ने मिलकर करना है, लेकिन उसके कई मराहल हैं। जैसे आज पार्टी ये काला धब्बा, अपनी जमहूरी रवायात पे फख्र करने वाली काला धब्बा पूरा सिस्टम मलियामेट करने का बोझ उठा लेगी। काला धब्बा है नहीं, किसी को आपने कहा ना पूरा सिस्टम मलियामेट हो जाएगा, काला धब्बा है। हाँ, तो फिर ये अगर करना चाहते हैं, मलियामेट हो जाएगा, तशरीह कर दीजिए। चाहती है ना गवर्नमेंट, इस वक्त यही करना चाहती है गवर्नमेंट। अगर यही करना चाहती है तो हम उसको आपके इस्तीफे एटम बॉम्ब होंगे कैसे, मुझे ये बताइए सर। सेनेट के इलेक्शंस मौखर नहीं होंगे, हुकूमत का कोरम पूरा रहेगा, असेंबली चलेगी, तो ये एटम बॉम्ब कैसा होगा? अब मुझे कुछ अर्ज करने की इजाजत है? ऑफ कोर्स। अच्छा देखिए, हम तहरीक चला रहे हैं, हमको ये नहीं कि हम सिर्फ इस्तीफे देने की बात ही कर रहे हैं। तहरीक में पहला फेज जलसों का था, सेकंड फेज रैली का अनाउंस हो गया, फिर उसके बाद पहिया जाम है, शटर डाउन है, उसमें मुजाहरे हैं, उसमें लॉन्ग मार्च है और उसमें इस्तीफे हैं। इस्तीफे एक पार्ट है,
اور استعفے جب مومنٹم بنے گا اور جو مومنٹم بنتا چلا جا رہا ہے اس کے بعد استعفے آئیں گے اور اس کے بعد کسی کے لیے کچھ ممکن نہیں رہ جائے گا. سو ہم اس کو وارن کرنے ہیں بار بار, چونکہ اس حکومت کے پاس نہ کوئی ویژن ہے, نہ کوئی پالیسی ہے, نہ پلاننگ ہے. 2.5 سال کے اندر جو کوئی چیز نہیں کر سکتے, جو کوئی چیز نہیں کر سکتے. ایٹم بم کیسے ثابت ہوں گے یہ استعفے, مجھے یہ سمجھا دیجئے. میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے, یہ سسٹم جا سکتا ہے, اس کے لیے ہم ذمہ دار نہیں ہوں. آپ لوگوں کے پاس کل ملا کے سب کے پاس 162-63 سیٹیں ہیں, جب سب 172 سیٹیں نہیں آپ ڈیزائن کرتے نیشنل اسمبلی سے, تو اسمبلی تو رہے گی, وزیر اعظم بھی رہے گا. لیجٹمیسی کی گیم ہے, آپ غلط, ٹھیک ہے, لیجٹمیسی اور مورل لیجٹمیسی کی گیم نہیں ہے, یہ نمبرز گیم نہیں ہے, مورل گیم بھی نہیں ہے. یہ ایک تباہی کے راستے پہ جانا ہے, اور اگر یہ جانا چاہ رہے ہیں, جو کہ جانا چاہ رہے ہیں, تو پھر انہیں کون روک سکتا ہے؟ حکومت کو سب سے زیادہ. فردوس آپ بتائیے گا, ذرا سمجھائیے گا, کیونکہ مجھے سیاسی طور پہ جیسا چودھری صاحب نے کہا نمبر گیم تو ہے نہیں. ٹھیک ہے سر, نمبر گیم کا تو مسئلہ ہے نہیں, وہ کہہ رہے ہیں مورل لیجٹمیسی کا بھی مسئلہ نہیں ہے, تو ہوگا کیا؟ شاید میں کچھ سمجھنے سے قاصر ہوں, آپ لوگ منجے ہوئے سیاست دان ہیں. فردوس آپ سمجھا دیجئے پہلے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سن رہی تھی چوئی صاحب کو, ایک ایسا شخص جو ایک ڈیموکریٹک ایکٹیوسٹ کے طور پہ پہچانا جاتا ہو, اس کے منہ سے یہ الفاظ نکلنے کہ وہ سسٹم کو ملیامیٹ کریں گے اور وہ اس جمہوریت کی بات کریں گے جس میں وہ اقتدار میں ہوں, اور جب اقتدار میں نہ ہوں تو وہ جمہوریت نہیں چاہیے, وہ پارلیمنٹ نہیں چاہیے, وہ ادارے نہیں چاہیے, اور وہ سارا سٹرکچر نہیں چاہیے. ان سارے کے سارے سسٹم کو زمین بوس ہونا چاہیے, کیونکہ اس کے اندر آپ بچا سکتے ہیں وہ. اب یہ سوچ جو ہے, اس کا جچتے نہیں ہیں یہ الفاظ چوئی منظور کے منہ پہ, یا پیپلز پارٹی کے جتنے لوگ جنہوں نے قربانیاں دیں اس ملک کے اندر جمہوریت کے لیے. جمہوریت کی شمع کو بینظیر بھٹو شہید نے اپنے خون سے روشن کیا, تو یہ کیسے فالوور ہیں, یہ کیسے پیروکار ہیں کہ اسی جمہوریت کو ملیامیٹ کرنے نکلے ہیں. بی ذرا اس کو, مجھے لگتا ہے, اور میں چودھری صاحب بھی وضاحت کر سکتے ہیں, اس کو ٹویسٹ نہ کیجئے. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم یہ تباہ کر دیں گے سسٹم. مجھے پھر یہ سمجھ آئی, مجھے بھی جو پہلے آئی, وہ کہہ رہے ہیں کہ سسٹم کو آپ لوگ ملیامیٹ ہونے سے بچا سکتے ہیں, ورنہ وہ پھر ایٹم بم گرے گا. اچھا بات یہ ہے مہر کے, کیا یہ راتوں رات انکشاف ہوا کہ یہ حکومت جو ہے یہ دھاندلی سے یا جعلی مینڈیٹ سے آئی ہے؟ یہ انکشاف جو ہے وہ 2.5 سال بعد پیپلز پارٹی کو ہوا, اور پی ڈی ایم کے اندر خصوصاً پی ایم ایل این کو ہوا, اور مولانا فضل الرحمان کو ہوا, جب انہوں نے صدر کا الیکشن بھی لڑ لیا, جب پیپلز پارٹی نے 2.5 سال سندھ گورنمنٹ کے اقتدار کے جھولے بھی لے لیے, اور پھر جب ہر طرح کی پولیٹیکل پارلیمنٹری سٹرکچر اور سسٹم کے اندر پارلیمانی کمیٹیوں سے لے کے تمام تر جو عہدے ہیں اپوزیشن کے وہ انجوائے کر لیے, تو 2.5 سال بعد ان کو ایک دم سے یہ نیند سے جاگ کے ان کو خیال آیا کہ اوہ یہ حکومت تو مینڈیٹ ہی غلط ہے, تو ہمیں اس کے خلاف اٹھنا چاہیے, تحریک چلانی چاہیے. اصل بات آپ سمجھیں کہ نہ یہ عوام کا درد ہے, نہ یہ کسی جگہ مہنگائی اور بے روزگاری کا ایشو ہے. یہ اگر ایشو ہے اس وقت پی ڈی ایم کو, تو وہ ان کیسز کا ایشو ہے. مریم بی بی پوچھتی ہیں کس حیثیت میں وزیر اعظم یہ اعلان کر رہے ہیں جو سمپل سٹریٹ فارورڈ الیکشن کمیشن کے دائرہ کار میں پہلے تو مریم بی بی بتائیں نا مجھے کہ وہ کس حیثیت سے وزیر اعظم سے یہ سوال کر رہی ہیں. وہ کون ہے؟ کیا پدی کا شوربہ؟ وہ ایک نائب صدر ہے جماعت کی, ہاشمی صاحب کے پاس وہ کس حیثیت سے, مجھے بتائیں نا اس کے پاس کیا مینڈیٹ ہے؟ ایک پرچی کا مینڈیٹ ہے, ایک نواز شریف کی بیٹی ہونے کا مینڈیٹ ہے, اس کے پاس کیا جدوجہد ہے؟ اب تک اس نے سیاست کے میدان میں کیا ایسے کارنامے انجام دیے ہیں جس کی بیس پہ وہ وزیر اعظم پہ سے سوالیہ نشان کریں؟ اور مگر سوال اپنے تئیں, آپ کو سوال پوچھنے والا پسند نہیں آ رہا, مگر سوال اپنے تئیں بالکل درست ہے. فردوس صاحبہ, کس حیثیت میں آپ کی حکومت اور وزیر اعظم یہ فیصلے کر رہے ہیں اور یہ بات پبلک کر رہے ہیں؟ حیثیت ناپنے کا پیمانہ جو ہوتا ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر الیکٹورل پروسیس ہوتا ہے. حیثیت ناپنے کا جو پیمانہ ہوتا ہے وہ پارلیمانی ڈیموکریسی کے اندر ووٹر ہوتا ہے.
یہ جنہوں نے ابھی تک پارلیمنٹ کی سیڑھیاں نہیں دیکھی اس خاتون نے، یہ وزیر اعظم سے پوچھے گی کہ کس حیثیت سے، حیثیت اس کی کا اس حیثیت میں عدالتیں کبھی بتا خان صاحب کو چکی پیچھے ہیں، نہیں روکا نا. ان کو سپریم جب کورٹ کانگا بتا پارٹی ایک چکی پارٹی ہے. کہا جاتا تھا، ایک سیٹ کی پارٹی، وہ تب بھی اتنی بھرپور اپوزیشن کرتے تھے جتنی بعد میں کر رہے تھے زیادہ سیٹوں کے ساتھ. تو یہ میرا کہنے کا مقصد بھی کہ یہ تو الیکشن کمیشن کا دائرہ کار ہے، اٹونومس انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان. بات یہ ہے کہ ایک ٹرائکوٹمی آف proposal پاور. آئی. مجھے یہ بتائیں کہ پرائم منسٹر آف پاکستان اس ملک کا ایک سیاسی سٹرکچر اور ایک سیاسی جماعت کا سربراہ ہے، اور اگر ایک سیاسی حکمت عملی اور ایجنڈا وہ اپنی جماعت اور اپنے میں اسی بات پہ ابھی اٹکی ہوں. ہاشمی صاحب، مریم بی بی کس حیثیت میں یہ منتخب وزیر اعظم سے سوال پوچھ رہی ہے یا ان کی حیثیت پہ سوال اٹھا رہی ہے فردوس صاحبہ؟ سپریم کورٹ اس ملک کا ادارہ نہیں ہے مہر، اور وہ کہہ رہی ہے کہ قومی اداروں کے ساتھ آپ لوگ خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں، سپریم کورٹ کو آپ لوگ متنازع بنا رہے ہیں. مہر کیا سبحان اللہ، میں اس پہ قربان نہ ہو جاؤں اس ادا پہ کہ جنہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو پامال کیا، پاؤں کے نیچے روندا، اور سپریم کورٹ جن کو بلا رہی ہے وہ اشتہاری ڈکلیئر ہوئے ہیں، وہ ادارے نہیں ہیں. ان اداروں کے تقدس کا اور حرمت کا خیال. ویسے ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ تو ہمارے پیارے بھائی ہاشمی صاحب پہ بھی لگ چکی ہے. ہاشمی صاحب، وہ دو سوال بڑے ہیں پوچھیں گے. مریم بی بی کی حیثیت کیا ہے؟ میں یہ کہوں گا کہ آپ نے جو بات کی تھی ملیا میٹ کی، تو نظام تو ملیا میٹ ہو چکا ہے. جب نیب سے آپریٹ کرواتے ہیں، آپ لوگوں کو پکڑتے ہیں، جب جی ڈی پی تباہ اور برباد ہو جاتا ہے، جب آپ پارلیمنٹ کو بائی پاس کر کے آرڈیننس نافذ کرتے ہیں، جب کشمیر آپ کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، جب دبئی کا ویزا بین ہو جاتا ہے، جب افغانستان میں جا کے آپ کشکول پھیلاتے ہیں، تو نظام کا تو ملیا میٹ ہو گیا. جب لوگ بے روزگار ہو جاتے ہیں. اب آئیے کہ ہمارے انہوں نے کہا جی کہ مریم کی حیثیت میں، دیکھیے انہوں نے کہا کیا جدوجہد، تو آپ کو یاد کراتا چلوں کہ مریم کی جدوجہد یہ ہے کہ 2013 میں لاہور کے الیکشن کیمپین کو اس نے لیڈ کیا. انہوں نے اپنے والد کی پوری کیمپین چلائی، اپنی والدہ کی پوری کیمپین چلائی، اور میرے خیال سے فردوس بی بی نہیں گئی ہوں گی جیل. مریم اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ کے بیمار ماں کو چھوڑ کے سیدھا سزا ہونے کے بعد اڈیالہ جاتی ہے. مریم کے خلاف 1 روپیہ کی چارجز نہیں ہے. سیاسی جدوجہد سے نہیں گئی. مریم جو ہے وہ پاکستان کے لوگوں کو آواز دیتی ہے، زبان دیتی ہے. جیل میں اگر کوئی سیاسی جدوجہد سے گیا تو چودھری منصور گیا ہے، اس کی جماعت گئی ہے. میں آپ کے بیچ میں نہیں بولا ہوں. مریم اس میکنگ ہسٹری. آپ جیسے لوگ آ جاتے ہیں، اور یہ حکومت کون کی جہاں پہ امپورٹڈ کیبنٹ ممبر ہے، وہ سیاسی جدوجہد میں جیل نہیں گئی ہے. اور وہ لوگ ہیں جو فائنانس منسٹری بھی ان کے پاس. بی بی میں آپ کے بیچ میں نہیں بولا ہوں، بڑا احترام ہے آپ کا. وہ ایک تفریق. ویسے ہاشمی صاحب، ہاشمی صاحب ہسٹری اور یہ بات کری مریم کیا مریم انکرپشن ٹھیک کہہ رہے ہیں چیز، لیکن کے علاوہ کسی خاتون کی جدوجہد بتا دیں. تہمینہ دولتانہ کی جو مریم کی جدوجہد ہے، اس نے کبھی نہیں کہا کہ نیب والے اس کے اوپر فیک کیس کیوں بنا رہے. اس نے کبھی نہیں کہا کہ جیل میں کیا ہو رہا ہے. اس نے کبھی نہیں کہا کہ جیل میں اس کے باپ کے سامنے اس کو گرفتار کیا گیا. جتنی ریلی اس نے لاہور میں لیڈ کیا انہوں نے، آج جہاں وہ کھڑی ہوتی ہے وہاں پہ مجمع جمع ہوتا ہے. شی از میکنگ این ہسٹری. اس کی جدوجہد پاکستان کے لوگ آج مریم کا سیرا بھی اسی کے ساتھ جاتا ہے. آج پاکستان کے اداروں کو متنازع بنانے کا سیرا بھی اسی کے ساتھ جاتا ہے. اس کو سمجھتی ہے. آج ایک مریم نواز شریف کی بیٹی کے علاوہ اس کا کیا تعارف ہے؟ ہو جاتا ہے. وزیر اعظم سے لے کے بتائیں نا، نواز شریف کی بیٹی کے علاوہ اس کا تعارف بتائیں. مریم کی تقریر بعد میں آتی ہے، فردوس بی بی پہلے آ جاتی ہے بیان دینے کے لیے. تو یہ مریم کی حیثیت ہے. بالکل مریم بی بی کا راج کماری کا مقابلہ جو ہے وہ ہم سیاسی مورچے سے کر رہے ہیں نا. اس نے اپنی حیثیت اچھا مجھے دیکھیے نا ادھر کارکن شناخت یہ نہیں ہے. اور ایک بار ہاشمی صاحب، کبھی کسی اداروں کے کرپشن خلاف کے بات نہیں کیسز کی ہے. میں جیل جانا کوئی اعزاز کی بات نہیں ہے، یہ فخر کی بات نہیں ہے، یہ شرمندگی کی بات ہے. دیکھیے ایک بات سنیں، عمران خان پاکستان اور ادارے نہیں ہے. پاکستان ہم سب ہیں، ہم ریاست کے، ہم سب ہر ایک پاکستان. آپ پاکستان کے اداروں کو نہ متنازع بنائیں. آپ لوگوں کے منہ سے نوالا چھین رہے. بنا کون رہا ہے پہلے تو یہ بھی فیصلہ کرنا ہے نا.
मुतनाज़े बना रही है या हाशमी साहब आप जिम्मेदार, मरियम चुप रहे, आपकी जमात जिम्मेदार है। लोग मरियम चुप रहे, आप हमें ये आप पेशावर में लोगों को सानिया मॉडल टाउन लोग नहीं भूले, मरियम चुप रहे, ये हो नहीं सकता। गोलियां किसने बरसाई, सानिया मॉडल टाउन को याद करें, जीडीपी को तबाह करेंगे। मरियम बोलेगी, हम सब बोलेंगे, शी हैज मेकिंग एन हिस्ट्री। मरियम बोले अपने वालिद को वापस लाने के लिए भी बोले, अपने भाइयों की करप्शन में भी बोले, अपने भाइयों को पाकिस्तान दिया गया था, वो क्यों उसमें भी बोले ना, कानून बुला रहे हैं। उसने तारीख रकम किया। मुझे मैं एक सवाल करना चाहूंगी, अगर आप दोनों इजाजत दें तो। मरियम ये बताए कि अब उसके भाई पाकिस्तान से नफरत क्यों करते हैं, वो कब आ रहे हैं पाकिस्तान से नफरत नहीं करता है, कब आ रहे हैं, हम सबकी जिंदगी जान और माल उसके रिश्तेदार पाकिस्तान छोड़ के क्यों गए हैं? कब से बांटना शुरू किया कि कौन मुहिब पे वतन है और कौन पाकिस्तान से नफरत करते हैं? ये अल्फाज आप ना बोले प्लीज, आप कोई नहीं है हमें सर्टिफिकेट पाकिस्तान आने से क्यों इनकारी है? वतन कोई नहीं है, पाकिस्तान आने से क्यों इनकारी? अभी ताजा तरीन लेटर है, ये बात जिसने भी धमाका किया था यही मरियम का हाशमी बाप है, साहब आप जिसने ये सीपैक बताएं के 60 अरब रुपए ला के दिए तो आप 60 अरब डॉलर, मोदी यही ने मरियम का ताजा बाप है तरीन जिसने पिंगे जो बढ़ाई हैं। अच्छा देखिए, अभी लेकिन ताजा किसी ताजा को लेटर वतनी निकला का है। सवाल नहीं उठाते फिरदौस बीबी, इधर हम सर्टिफिकेट नहीं बांटेंगे, ना कोई पैमाना इधर जांचने का, अवाम फैसला करती है। मौजूदगी में, शहबाज शरीफ की आहिस्ता मौजूदगी में मरियम नवाज का पार्टी पे कब्जा ग्रुप जो है वो तिलमिला है, परेशान है। ये मैंने बात करनी थी शहबाज शरीफ साहब की। शहबाज शरीफ लीडर है, उसको पार्टी को लीड करने दे। मरियम पक्की पकाई खीर क्यों खाना चाहती हैं? मुझे चले आप दोनों अगर इजाजत दें, मैं दोनों पानी पी। सर मरियम बीबी, उनके मरियम बीबी अवामी लीडर नहीं हो सकती, अवाम से लेना देना ही कोई नहीं। आज अवाम का पाकिस्तान में कोई अवामी लीडर नहीं है, दूर तक मरियम कहाँ मरियम और कहाँ अवाम, आपने देख लिया होगा शाही खानदान का, देख लिया होगा मुल्तान, देखिए मुझे इजाजत दीजिए, फैसलाबाद को, पेशावर को, शाही खानदान का अवाम से क्या लेना देना? मरियम से बड़ा कोई क्राउड पुलर आज पाकिस्तान में नहीं है। मुझे अगर आप इजाजत दीजिए, मुझे इजाजत दीजिए, एक मिनट दोनों ठंडा पानी पीजिए। मरियम बीबी तारीफ रकम कर रही है, आप अपनी सियासत करें, आप करप्शन में, लोगों को सस्ता इंसाफ, सस्ती रोटी दे। अच्छा मैं आऊंगी फिरदौस बीबी आपके पास कि कितने लोग इनके सफों में से बगावत कर रहे हैं। आप कहती आई हैं एमपी एमएनएस की एक लंबी फहरिस्त है, मगर पहले मुझे चौधरी साहब के पास जाने दें, आप दोनों पानी पिए एक सेकंड। चौधरी साहब मुझे एक बात बताइएगा कि ये खबर आ रही है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो नशिस्त हुई है शहबाज शरीफ साहब से, जो मुलाकात हुई है, उसमें उनको शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि फोकस ज्यादा किया जाए डायलॉग पे ना कि इस्तीफों पे। आप इसकी ये आप आपको इस हवाले से कोई आगाही है? देखिए मुझे नहीं पता, मैं चूंकि था नहीं उस मुलाकात के अंदर, मैं इस्लामाबाद में था उस दिन और वो मुलाकात हुई, मुझे नहीं इल्म क्या बात हुई और क्या नहीं बात हुई, और वैसे भी वो दो लोगों के दरमियान बात है, मुझे नहीं किसी बात का इल्म। दूसरी गुजारिश ये है कि देखें, हम तो अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती तो ये तो असेंबली या पार्लियामेंट पैदा ना होती। आपको पता है महर, उस वक्त भी बिलावल भुट्टो ने ये रोल अदा किया, बिल्कुल, कि मौलाना कह चुके थे कि हम नहीं बैठेंगे, ज्वाइन ही नहीं करना। नून लीग जो थी वो फैंस पे खड़ी थी। हमने ना सिर्फ ये फैसला किया, 25 को इलेक्शन होते हैं, 27 को सीसी बुलाकर ना सिर्फ ये फैसला किया कि इस असेंबली में जाएं, बल्कि एक कमेटी बनाई जो दूसरी जमातों को भी इस पे राजी किया। हम दो उसके मकसद थे, इसीलिए तो मैं एक मकसद ये था कि आप लोग अभी एटम बॉम्ब पे फोकस करें, बहुत बड़ी आप लोगों की डेमोक्रेटिक रवायत है। बात सुन ले, ये प्रोसेस चले और जमहूरी रवायात आगे बढ़े, एक ये था मकसद। दूसरा ये था कि हम इमरान खान को टाइम दें ताकि कल को वो ये ना कहे कि मुझे तो टाइम ही नहीं मिला, वरना मैंने तो 200 अरब डॉलर बाहर से लाने थे। मैंने फिर आज के बाद तय कर लें कि 2-2.5 साल इज इनफ टाइम फैसला करने के लिए कि एक हुकूमत जो है कितने पानी में, ये आज से तय कर लें फिर मोर देन इनफ। तो कल को अगर आपकी हुकूमत इंशाल्लाह खैर से आएगी तो 2.5 साल के अंदर अगर अदाद शुमार सही ना हो तो आप लोगों को स्ट्रीट एजिटेशन से घर भेज दें। नहीं, मेरी गुजारिश सुन ले ना, मेरी गुजारिश सुन ले। पहली बात कि हम चाहते थे कि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत आगे बढ़े, नहीं बढ़ सकी। आपको सबको पता है कौन सा जमहूरी रवैया है, कौन सा पार्लियामेंट के जरिए कौन सी कानून साजी हुई है, ऑर्डिनेंसेस की फैक्ट्री है, और सारा सिस्टम तबाह कर दिया गया। दूसरा कोई डायरेक्शन नहीं है,
कोई वीएन नहीं। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। आपको बताएंगे कि रजा रबानी साहब ने बड़े अहम सवाल उठाए हैं एनएफसी के ऊपर भी, जो एक और बिग स्टॉर्म इन अ टी कप है। आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, कौमी इदारों से खिलवाड़ कौन कर रहा है, ये बहरहाल फैसला आप खुद करेंगे। एक इसका पस मंज़र, एक बैकग्राउंड पीएमएलएन का भी है और हाल में हुकूमत वक्त की भी कारकर्दगी है, जिससे आप जान सकते हैं कि असल खिलवाड़ कौन रहा है। कौमी इदारों से खेलना बहुत ख़तरनाक होगा, मुतनब्बे कर रही हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा। वो बेहतर समझती होंगी, उन्होंने इसकी एक कीमत भी अदा की है। मगर विदाउट गोइंग फर्दर इनटू इट, फाइनेंशियल गवर्नर राज का एक कॉन्सेप्ट फ्लोट कर गया है। ये सुनिए सेनेटर रजा रबानी साहब क्या कहते हैं। इस हुकूमत को सूबों के अंदर गवर्नर राज नाफिज करने की बड़ी ख्वाहिश है और ये फाइनेंशियल गवर्नर राज होगा। 11-12 साल गुजर गए हैं, आपने अभी तक एनएफसी दिया ही नहीं है और आप उसकी मॉनिटरिंग की बातें कर रहे हैं। मॉनिटरिंग तो सूबों ने करनी है। जिस तरह आप 1 यूनिट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, फिर सूबों से ये बात उठेगी कि सारा टैक्स हम कलेक्ट करेंगे। ये आपने सुनी बात फिरदौस आशिकवान साहिबा, फाइनेंशियल गवर्नर राज करने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग। एनएफसी की मॉनिटरिंग 1 यूनिट के मुतरादिफ है। इसको आप किस तरह देखते हैं और इस मॉनिटरिंग के लिए क्या काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट बैठेगा, कौन बैठेगा, किस तरह लाए अमल तय करेंगे? ना सेनेट के ऊपर ना इसके ऊपर, जब बातचीत ही मुमकिन नहीं है, किधर होंगे ये फैसले? मैं ये 10-12 साल चूँकि पीटीआई गवर्नमेंट में नहीं थी, इसलिए वो अपने प्यारे पीडीएम के साथ जो पिंगे चल रही हैं आजकल पीपल्स पार्टी की, पीएमएलएन को, तो उनको मुखातिब कर रहे थे। जहाँ तक मॉनिटरिंग का ताल्लुक है, तो कोई भी इस कौम की पाई जो कौमी ख़जाने में आती है, टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन के बाद फिर सूबों को एनएफसी अवार्ड के ज़रिए दी जाती है, तो फिर उसका हिसाब किताब तो होना चाहिए और उससे तो कतराना ही नहीं चाहिए। सबसे पहले अगर आपने वफाक से कोई फंड्स या किसी भी प्रोजेक्ट में उसने आपको फाइनेंशियल असिस्टेंस और सपोर्ट दी है, तो आपको तो उसका हिसाब किताब, अकाउंटेबिलिटी खुद एज अ प्रोविंशियल गवर्नमेंट एंड अथॉरिटी करनी चाहिए। इसमें क्या कबाहत है चौधरी मंजूर साहब? अगर फेडरल गवर्नमेंट जो पैसे दे रही है, हर 100 में से 62 रुपए हुकूमतों को दे रही है, सूबों को दे रही है, और उसके बाद आप जानते हैं बेहतर किस तरह सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट, डिफेंस, सब्सिडीज ले देकर एंड ऑफ द डे बोरो ही करना पड़ता है, कुछ पल्ले पड़ता ही नहीं है। मैं चूंकि 18th अमेंडमेंट के बाद ये सारे पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम्स और प्लान्स जो है सूबों को चले गए हैं, तो एनएफसी अवार्ड में हिस्सा इसलिए बनाया गया था, बढ़ाया गया, मॉनिटर कैसे करना है, तो वो वहाँ खर्च करें। तो अकाउंटेबिलिटी कोई नहीं है। देखिए, मेरे इसका एक बुनियादी चीज है जो समझने की जरूरत है, उनको जवाब देना है, जो समझने की जरूरत है, एक बहुत बुनियादी चीज है। टैक्स लोग देते हैं। वैसे मादर पिदर आजाद कैसे ऑडिटर जनरल हर सूबे का क्या कर रहा है? अब बात सुन लेना, मुझे गुजारिश करने देंगे, अगर इजाजत है तो मैं कुछ अर्ज कर लूं। जी सर। दोनों जो हैं वो बहुत मतलब आप बड़ी खवातीन हैं कि कहीं बोलने देती हैं हम जैसे बेचारों को। मैं तो छोटी हूँ। नहीं तो आप करें, हमारे दोस्त का जो अशर है वो हमें पता है। अच्छा खैर, बहुत लाइटर साइड। अच्छा बताइए। देखिए, एक बुनियादी बात है, ये लोग टैक्स देते हैं, लोग किसी जगह पे रहते हैं। एक्चुअल टैक्स है वो, ये एक कलेक्टर है, इसने कलेक्ट करके उनको वापस देना है। दुनिया के ऐसे भी ममालिक हैं जहाँ पे सूबे टैक्स कलेक्ट करके उसमें से जो वफाक का हिस्सा होता है वो उसको देते हैं। तो ये कोई ऐसी अजीब बात नहीं है। अब आप कह रहे हैं कि मरकज पैसे देता है, मरकज के पास पैसे कहाँ से आते हैं? मरकज के पास कहीं से पैसे नहीं आते, लोग टैक्स देते हैं। और लोग जो है वो अपने जो टैक्स होता है उसकी रेशो से देते हैं। अब आपने लोगों को वापस उन सूबों का कलेक्ट किया हुआ पैसा आप वापस पूरी तरह वो भी नहीं लौटा रहे। आपने 135 अरब रुपया उधर नहीं दिया, 300 अरब रुपए के करीब आप पंजाब का पिछले साल का खा गए, मरकज खा गया है, और बातें करते हैं आप सूबों को कि हमने हिसाब लेना है। आप पैसे तो दे नहीं रहे, जो उनका बनता है उसका नतीजा क्या है? वो तनख्वाहें तो काट नहीं सकते, अपने नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स तो काट नहीं सकते, फिर अल्टीमेटली डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स काटेंगे। जैसे पंजाब के अंदर
ساری سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, پچھلے 2.5 سال سے کہیں کوئی ریپیئر نہیں ہو رہا ساری سڑکوں کے اوپر. ایک سوال ہے آپ سے چودھری صاحب کوئکلی, کیونکہ وقت کی قلت ہے, تو میں ذرا سا آپ کی توجہ ادھر لے کر آؤں گی. یہ میں اب مفتاح اسماعیل صاحب کو کوٹ کر رہی ہوں, کیونکہ تحریک انصاف کے منہ سے تو جو نکلتا ہے وہ پہلی رد ہو جاتا ہے, شاید یہ ہیں ہی اتنے انکمپٹنٹ, مگر یہ مفتاح اسماعیل صاحب جو بڑے کمپٹنٹ مانے جاتے ہیں, ان کے ایک آرٹیکل میں انہوں نے لکھا, the Sindh government for instance spent hundreds of billions of rupees in the last 5 years on lining the irrigation canals with questionable results. وہ کہتے ہیں کہ صوبے نہ جواب دیتے ہیں, پھر سب سے illogical, سب سے incompetent اپنے پروجیکٹس کے اوپر یہ پیسے لگا دیتے ہیں. کہتے ہیں ہنڈریڈز اینڈ بلینز آپ کی حکومت نے لگا دیے اپنے اریگیشن کینالز کو لائن اپ کرتے ہوئے with questionable results. تو وہ بھی اس حق میں تھے کہ اس کو ری وزٹ کیا جائے. لائننگ موجود ہے نا, دیکھیے سر اب ان سے پوچھئے گا نا, ان سے کال کر کے کیا کوشچن ہے. مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے, میں نے اسی لیے مفتاح کا نام لے لیا کیونکہ ادھر سے آتا تو آف کورس. اب آپ رکے تو صحیح نا, اب آپ رکے تو صحیح نا. وہ لائننگ نہر بھی موجود ہے, ان کی لائننگ بھی موجود ہے. انہوں نے کہا کہ یہ سیپیز کی وجہ سے ہزاروں لاکھوں ایکڑ زمین جو ہے واٹر لاگنگ کے ذریعے ضائع ہو رہی ہے, انہوں نے وہ بچا لی ہے. آپ سمجھ رہی ہیں کہ ہزاروں لاکھوں ایکڑ زمین جو بچی ہے اس کی پیداوار جو ہے وہ ان لائننگ سے زیادہ کوئی ان پروڈکٹیو ہے, وہ زیادہ پروڈکٹیو ہے جو کینال لائننگ کی وجہ سے. میں بھی نہر کے کنارے کا چھوٹا سا کسان ہوں, مجھے پتہ ہے وہاں پہ کیا ہوتا ہے. میں دیکھیں نا, آپ لارجر پکچر دیکھیں, آپ ایک چیز پکڑ کے بیٹھ گئے, آپ لارجر پکچر دیکھیں. سر وقت کی قلت ہے. سندھ جو ہے ان کی رپورٹ چودھری صاحب کو بھیج دیں. ایک منٹ سن لیں نا, ایک منٹ سن لیں. جس طرح سے مرکز کے اندر موجود ہے ایک میکنزم موجود ہے فنڈز کو چیک کرنے کا, اس طرح سے صوبوں کے اندر موجود ہے. کیا کے پی کے اندر جو پیراز آئے ہیں وہ غلط آ گئے ہیں, کیا ان سب کو ایڈریس کر دیا گیا ہے؟ یہ بات آپ کی درست ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ صوبوں کو ایکسپلینیشن دینی چاہیے وفاق کو کہ وہ پیسہ جو این ایف سی کی مد میں ان کو ملتا ہے وہ کہاں خرچ کر رہے ہیں یا نہیں دینی چاہیے؟ وہ پیسہ ہی صوبوں کا ہے, کیوں دینی کسی کے باپ کا پیسہ. ہاشمی صاحب آپ کی کیا اس پر رائے ہے؟ آپ صوبوں کو دے رہے ہیں اور وہ بھی احسان کرنا شروع کر دیا ہے. جو میاں صاحب نے آج بات کی ہے یہ بہت غلط, یہ بہت غلط ہے. رہنے والے لوگ جس کی طرف آپ بڑھ رہے ہیں 62% ٹیکس دیتے ہیں پاکستان کو. کراچی سب سے زیادہ ریونیو دیتا ہے اور کراچی سب سے زیادہ بے روزگار ہے. پانی کے لیے ترس گیا, سیوریج کے لیے ترس گیا, بلدیاتی ادارے ترس گئے. دیکھیے جی, کراچی میں نے جو ٹیکس دے رہا ہے, اگر آج کراچی کے لوگ فیصلہ کر لیں کہ ہم بھی اپنے حصے کا ڈیڈکٹ کر کے پھر دیں گے مرکز کو اور صوبے کو, تو ناانصافی کا ایک دورہ ہے. اور یہ گورنمنٹ ابھی سلیکٹڈ پرائم منسٹر کہہ گئے کہ جی ہم نے 1100 بلین دینا ہے کراچی کو. ٹکا نہیں دے کے گئے جناب, ٹکا نہیں دے کے گئے. اور جب بھی چندہ بھتہ لینا ہوتا ہے, خواہ وہ گورنمنٹ کے لیے لینا ہو, خواہ کوئی ریلیف لینا ہو, خواہ کووڈ کے لیے لینا ہو, خواہ شوکت خانم اسپتال کے لیے لینا ہو, سب سے پہلے کراچی آگے ہوتا ہے اور کراچی دل کھول کے دیتا ہے. ٹھیک ہے سر, میرا آخری سوال کا ختم ہو گیا ہے. میں آپ کی معلومات میں بھی اضافہ کرنا چاہتی ہوں اور عوام کے لیے بھی. فردوس عاشق اوان صاحبہ, ان پی ایم ایل این کے کون سے ایم پی ایز اور ایم این ایز آپ نے جیب میں رکھے ہوئے ہیں؟ ان کو کب آپ پردہ نشی کریں گی؟ ان کی کچھ تو بتائیے. پردہ نشین تو پہلے ہی ہیں, ان کو تقریب رونمائی ہونی ہے. اور یہ استعفے جس دن بسم اللہ کر کے جن کے جو ہے پیدل استعفے پیدل آ رہے ہیں, جس دن وہ پہنچ گئے اسپیکر آفس کے اندر تو وہ ایکسیپٹ ہو گئے. آپ کے ضلع سے ہیں, لاہور سے ہیں, صرف اتنا بتا دیں. ہمارے جو لوگ جو ہیں وہ اس وقت ان کے متاثرین ہیں, ستائے ہوئے ہیں, وہ انجمن متاثرین علیحدہ بنانے جا رہے ہیں. اچھا, انجمن متاثرین کس ضلع سے ہیں, کس شہر سے تعلق رکھتے ہیں, کچھ بتا دیجئے فردوس آپا. وہ پورے پاکستان سے ہیں, پنجاب سے پنجاب ان کا. ہاشمی صاحب منہ تکتے رہ جائیں گے, بلاتے رہیں گے, وہ منہ موڑ لیں گے. ہمارے ساتھ ہاشمی صاحب تھے, چور صاحب تھے. اپنا خیال رکھیے گا, ماسک پہننا نہ بھولیے گا پلیز, احتیاطی تدابیر اور سماجی فاصلہ اختیار کرتے رہیں. دس از لائیوز وی آر ٹاکنگ اباؤٹ. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.